अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं पेशावर से मुखातिब हूँ। जो बहरान हम भुगतते आ रहे हैं 9 मई के बाद बिलखसूस, उसके नतीजे में जहाँ पर हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया और हमारे मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स और आवाम की जानिब से पाकिस्तान के गवर्नेंस के जो इश्यूज़ है, जो बेरोज़गारी है, जो महंगाई है, उससे तवज्जो हट गई है, बल्कि जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला सिक्योरिटी का है, उससे भी हमारी तवज्जो काफ़ी हद तक हट गई है। कोई भी बात नहीं कर रहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस क्या करती आ रही है, दहशतगर्द हमलों में कमी वाक़या हो गई है या दहशतगर्द हमले जारी है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में सिक्योरिटी से रेलेवेंट जो इश्यूज़ हैं, उनकी क्या हालत है, सबका फोकस वही पर है। इमरान खान साहब के ज़मान पर पार्लियामेंट पर, अशराफिया के मामलात पर, मसाइल पर, और जो नई हुकूमत बनेगी या इलेक्शन होंगे उसकी लॉबिंग पर। गुज़श्ता दिनों जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उन्होंने मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ की खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में। कार्रवाइयों की तादाद एक हफ्ते के दौरान बनती है 5, मगर इसी हफ्ते के दौरान तकरीबन 8 दहशतगर्द हमले भी हुए हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से, जिसमें गुज़श्ता शब एक हमला पेशावर के एक पुलिस स्टेशन पर भी किया गया। 2-3 डेवलपमेंट्स हैं सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से, उस पर बात करनी बहुत ज़रूरी है। वो एक तो ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो रहबरी शूरा है, जो एक सुप्रीम कौंसल हम उसको कह सकते हैं, सबसे अहम जो कमेटी है जो डिसीजन मेकिंग में बुनियादी किरदार अदा करती है, उसने पाकिस्तान की तारीख में जब से 2007 को तहरीक तालिबान पाकिस्तान बनी है, उसके बाद पहली दफ़ा पंजाब के लिए जो अहम अहदेदारान होते हैं या जो इंचार्ज होते हैं टीटीपी के, वो तैनात किए हैं, मुकर्रर किए हैं। रहबरी शूरा ने या तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो मीडिया सेल है, उसने जो रहबरी शूरा के बिहाफ पर या उस फैसले के बिहाफ पर जो प्रेस रिलीज जारी की है, उसके मुताबिक पंजाब के लिए 2 गवर्नर मुकर्रर किए गए हैं और पंजाब सूबे को 2 जोन्स में तकसीम किया गया है। एक शुमाली पंजाब है, जिसके लिए सैयद हिलाल गाजी नामी एक कमांडर को तैनात किया गया है और नाम इस्तेमाल किया गया है उनके लिए गवर्नर। और दूसरा है जनूबी पंजाब, जिसके लिए मोहम्मद उमर माविया गवर्नर मुकर्रर किए गए। इसका मतलब ये है कि अब टीटीपी का जो कार्रवाइयाँ है या उसकी जो दिलचस्पी है, वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक और बलूचिस्तान के पश्तून बेल्ट तक महदूद नहीं रहेगी। और बड़े अरसे से बहुत मोतबर और मुस्तनद तजिज़िया कार यही कहते आ रहे थे कि टीटीपी के एक अहम इजलास में, जो कि 8-9 महीने पहले मुनक़िद हुआ था, उसमें फैसला किया गया था कि पाकिस्तान की पॉलिसीज़ पर अगर असरअंदाज होना है तो उसके लिए लाजमी है कि खैबर पख्तूनख्वा की बजाय या पॉलिटिकल फोर्सेस की बजाय पाकिस्तान की फोर्सेस को निशाना बनाया जाए। और इसके साथ दूसरा नुकता ये था कि जो पाकिस्तान की ताकत का मरकज़ है पंजाब, उसको निशाना बनाया जाए। शायद ये उसी पॉलिसी या उसी फैसले का एक तसलसल है जो कि एक अमली शक्ल में सामने आ गया है कि जनूबी पंजाब के लिए और जनूबी पंजाब के लिए 2 अहम अहदेदारान या कमांडर या उमरा का इंतखाब किया गया है। गुज़श्ता रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक इंटेलिजेंट बेस्ड ऑपरेशन के ज़रिए जो दरादम खेल है, जो कि बहुत ख़तरनाक इलाका रहा है, जो कमांडर तारिक था, या उसके बाद जो एक तारिक गिदड़ ग्रुप की शक्ल में एक ख़तरनाक किस्म की तंजीम, एक लोकल तंजीम जो कि टीटीपी ही का एक हिस्सा रही है, उसने दरादम खेल को अपना मरकज़ बनाया हुआ था। पेशावर पर होने वाले हमलों में भी उस ग्रुप का एक बुनियादी किरदार रहा था। फोर्सेस ने वहाँ पर एक कार्रवाई की है, जिसके नतीजे में 3 अहम कमांडर मारे गए हैं, जिनके नाम जो कि एक हुकाम ने या मुतल्लिक़ इदारों ने जो प्रेस रिलीज जारी की है, उनके नाम कमांडर ज़फ़र उर्फ़ ज़फ़री, जो कि इस ग्रुप को लीड कर रहा था। दूसरा है हसन खान, जो कि दरादम खेल का रहने वाला था। अनस उर्फ़ अली, जो कि नंगरहार अफ़गानिस्तान के एक
قریبی صوبے اس کا رہنے والا تھا۔ جو رپورٹ سامنے ہے اس کے مطابق یہ لوگ یا خاص کر کمانڈر ظفر عرف ظفری یہ 22 مئی کو ننگرہار سے پشاور پہنچا تھا اور اس کے بعد یہ درادم خیل چلا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے بعض دیگر کارروائیوں کے علاوہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز پر مختلف اوقات میں تقریباً 26 گرینیڈ حملے کیے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے اور جو تفصیلات فراہم کی گئی ہے اس کے مطابق تقریباً 100 ملین روپیہ انہوں نے بتے کے نام پر جو وہاں پر درادم خیل اور آس پاس کے علاقوں میں جو بزنس کمیونٹی ہے، خاص کر جو کوئلہ نکالنے والی کمپنیاں ہیں یا فارمز ہیں، ان سے حاصل کیے ہیں۔ حسن خان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ افغان طالبان کا 2019 سے 21 تک حصہ رہا۔ اس کے بعد وہ 2022 کو جو طارق گدڑ گروپ ہے اس میں شامل ہو گیا اور وہ بھی اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں انوالو رہا ہے جو کہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز پر حملوں کی ایکٹیویٹیز تھی یا عام لوگوں کو نشانہ بنانے کی یا بعض لوگوں سے جو بزنس کمیونٹی ان سے بتہ لینے کی۔ انس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ سنائپر اٹیکس کا ماہر تھا، نہ صرف یہ کہ خود لاتعداد حملوں میں ملوث رہا ہے بلکہ وہ مختلف جو سنائپر جو ان کے واریئرز تھے جو جنگجو ہے ان کی ٹریننگ بھی کرتا رہا۔ 1 جون 2023 سے لے کر نہیں 1 جنوری 2023 سے لے کر 1 جون 2023 تک کا ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، جس کے مطابق پاکستان کی سیکورٹی فورسز کے مطابق یا ایک سیکیورٹی تھنک ٹینک کی ڈیٹا کے مطابق پاکستان کے اندر 224 حملے کرائے گئے تھے، اور عجیب بات یہ ہے کہ اس میں تقریباً 80% حملوں کا نشانہ بنایا گیا خیبر پختونخوا کو، اور خیبر پختونخوا 1 جنوری سے لے کر 1 جون تک کے ڈیٹا کے مطابق خیبر پختونخوا کے تقریباً 19 اضلاع کو پشاور سمیت نشانہ بنایا گیا تھا۔ اب اس قسم کی ڈیولپمنٹ میں اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان کو اگر ایک جانب سیاسی کشیدگی کا سامنا ہے عمران خان صاحب اور ان کی گروپ کی جانب سے اور انٹرنیشنل پراکسس کی جانب سے اور ایک پروپیگنڈا کیمپین وار کا سامنا ہے، تو دوسری جانب خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں نہ صرف یہ کہ ٹی ٹی پی کے حملے جاری ہے بلکہ یہ جو پنجاب کے بارے میں نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے یہ بھی ایک بڑا چیلنج بن سکتا ہے، باوجود اس کے کہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز یہاں پر بہت کارروائیاں کرتی آ رہی ہے، کارروائیوں میں تیزی واقع ہوگی ہے جب سے عاصم منیر صاحب آئے ہیں، بلکہ بہت سے لوگ جو اہم کمانڈرز تھے جن کا ابھی میں نے ذکر بھی کیا کہ درادم خیل میں یہ جو 16 اور 17 جون کے درمیان شب کو آپریشن ہوا، اس طرح بہت سے آپریشن کیے گئے ہیں، مگر نیشنل میڈیا کا یا نیشنل پالیٹکس کا جو اس کی توجہ ہے یا جو اس کا فوکس ہے وہ اسلام آباد اور لاہور کے اقتدار کے ایوانوں میں ہے یا کسی نہ کسی حد تک کراچی میں میئرشپ کی ایشوز پر ہے۔ تو اس والے ڈسکشن میں یا ویلاگ میں صرف یہ بتانا مقصود تھا کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کو مختلف خیال یا مختلف نوعیت کے عجیب قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے، جس میں ٹی ٹی پی کے حملے اور ٹی ٹی پی کی نئی صف بندی خاص کر پنجاب کے بارے میں یہ بھی شامل ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت کیا کچھ کرتی آ رہی ہے، خیبر پختونخوا میں گورننس کی ایشوز کیا ہے، خیبر پختونخوا میں مختلف پارٹیوں کے درمیان جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے، الزامات کا جو سلسلہ چل نکلا ہے، جہاں پر جو نگران حکومت میں شامل پارٹیوں کے درمیان کھینچاتانی ہے اور ان کے درمیان ایک کشیدگی موجود ہے، اس سے بھی ٹی ٹی پی فائدہ اٹھاتی آ رہی ہے، مگر افسوسناک امر یہ ہے کہ شاید کہ ہمارے صوبائی اور وفاقی حکمرانوں کو اور جو حکمرانی کے دفاتر ہیں یا جو طاقت کے مراکز ہیں، سیاسی طاقت کے مراکز کی میں بات کر رہا ہوں، ان کو شاید کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے معاملات کا اس طریقے سے ادراک نہیں ہو رہا جو کہ ہونا چاہیے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ابھی تک ان کی سوئی عمران خان صاحب ہی پر اٹکی ہوئی ہے، اگرچہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان صاحب اور ٹی ٹی پی
کے علاوہ چند اور گروپ بھی پاکستان کی سیاسی کشیدگی سے اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. بہت شکریہ.